एपिसोड 262। अब्दुल्ला और बानो मेरी और कुंवर की गुफ्तगू सुन रहे थे। बानो फौरन बोली, आप वापस नहीं जाएंगे? अब्दुल्ला ने उसकी तायद की, बिल्कुल, और अकेले जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। मैंने नफ़ी में सर हिलाया, मैं किसी को नहीं ले जा सकता। हम जाएगा। गाड़ी की तरफ से बीतू की आवाज़ आई। हाँ, सिर्फ बीतू जाएगा, इसलिए कि ये वहाँ से वाकिफ़ है। अगर पकड़ा भी गया तो इस पर कम से कम पाकिस्तानी होने का इल्ज़ाम नहीं लगेगा, जो इंडिया में सबसे बड़ा जुर्म है। इस दौरान अब्दुल्ला ने मोबाइल में कार्ड लोड कर लिया था। उसने सफ़ीर को कॉल की, तुम लोग कहाँ हो? हम जीटी रोड के करीब उसी जगह हैं। शहबाज आ गया? हाँ, मेरे साथ मौजूद है। अब्दुल्ला ने फ़ोन मुझे दिया। उसने स्पीकर ऑन कर लिया था। सफ़ीर, मुझे वापस जाना है। मैंने बिला तमहीद कहा, सादिया को बड़े कुंवर ने अगवा कराया है, वो अगले 12 घंटे में उसके पास पहुँच जाएगी। हम आ रहे हैं, तू बात करता रहे। मैंने मुख्तसर अल्फाज में सफ़ीर को बड़े कुंवर से होने वाली गुफ्तगू सुनाई। उसकी वाहिद शर्त यह है कि मैं वापस आ जाऊं। नहीं, ये सख्त नाकाबिल एतबार लोग हैं, मुझे यकीन है वो शराफत से सादिया को वापस नहीं करेगा। मैं जानता हूँ यार, मैं भी मक्कारी के जवाब में चालाकी से काम ले रहा हूँ। मैंने उससे 2 दिन की मोहलत हासिल की है, लेकिन मैं अभी वापस जा रहा हूँ और इससे पहले साधना कुंवर पैलेस तक पहुँचे उसे छुड़वाने की कोशिश करूँगा। शहबाज, ये सब खतरनाक है यार। इतनी मुश्किल से तो तू वापस आया है, फिर उसी दलदल में उतरना चाहता है क्या? मजबूरी है, मैं सादिया को वापस लाना चाहता हूँ। वो सिर्फ वसीम की बीवी नहीं है, हमारी भी बहुत कुछ है। मैं जानता हूँ वो मोना और सवेरा जैसी है, पर हमें सोच समझकर कदम उठाना चाहिए। मैंने सोच लिया है और इससे ज़्यादा का वक्त नहीं है। हेलीकॉप्टर तैयार है, इससे पहले कि कोई मसला हो मुझे वापस जाना है। रुक जा यार, हम पहुँचने वाले हैं। ये अयास मेरी जान हथेली पर रखकर ड्राइविंग कर रहा है, बस दुआ कर खैर खैरियत से पहुँच जाए। कितनी देर लगेगी? सफ़ीर ने अयास से पूछा और फिर मुझे बताया। ये कह रहा है 10 मिनट लग सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। मैंने मोबाइल अब्दुल्ला को वापस किया तो उसने फिर कहा, आप सोच लें, जहाँ तक सादिया का ताल्लुक़ है हम उसे नहीं छोड़ सकते। बाद में किसी और तरीके से उसे वापस हासिल कर सकते हैं। मैंने नफ़ी में सर हिलाया। तुम्हारा क्या ख्याल है? बड़े कुंवर ने यह इंतहाई कदम इसलिए उठाया है कि मैं वापस ना जाऊँ? नहीं, अगर मैंने इनकार किया तो सादिया वहाँ आराम से नहीं रह सकेगी। बानो की आंखें फैल गईं। आपका मतलब है कि वो अपनी सगी बहन को तशद्दुद का निशाना बना सकता है? वो ऐसा ही करेगा। ये उस तबके से ताल्लुक़ रखते हैं जहाँ आदमी सिवाय अपनी ज़ात के और किसी से प्यार नहीं करता। बड़ा कुंवर बहर सूरत अपनी बीमारी से छुटकारा चाहता है और इसके लिए उसे मेरा खून दरकार है। इसके लिए वो हर हरबा इस्तेमाल करेगा। आप ठीक कह रहे हैं, मुझे फिक्र आपकी वापसी के तरीके की है। इसमें ख़तरा बहुत ज़्यादा है। अब्दुल्ला ने सर हिलाया। हम जैसे आए हैं ऐसे ही वापस जाएंगे। इंडिया में ख़तरा नहीं है क्योंकि वहाँ के हुक्काम की बाकायदा इजाज़त से आए हैं। यहाँ ख़तरा नहीं है क्योंकि हम बिला रोक टोक अंदर तक पहुँच गए। इसी तरह वापस भी पहुँच जाएंगे। अब्दुल्ला ने कुछ कहना चाहा था कि उसी लम्हे सड़क पर रोशनी नमूदार हुई। आने वाली गाड़ी बहुत तेज़ी से आ रही थी, मगर करीब आते हुए उसकी रफ्तार कम हुई। गाड़ी पास आकर रुकी। उससे सफ़ीर और अयास निकलकर मुझसे गले मिले। सफ़ीर ये जानकर बेचैन हो गया कि मैं वापस इंडिया जा रहा हूँ। वो खफगी से बोला, तेरा दिमाग ख़राब है? मैं सादिया को लेने जा रहा हूँ। मैं उसे बड़े कुंवर के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकता। तू उसकी तवक्को पूरी कर रहा है। मैं मजबूर हूँ। तू जानता है शादी हमारे लिए क्या है। वसीम ने आज तक मेरे लिए किया ही है, मुझसे कुछ लिया नहीं है। आज उसकी बीवी और होने वाला बच्चा मुश्किल में है तो मैं कैसे पीछे हट जाऊँ? मैं भी तेरे साथ चल रहा हूँ। सफ़ीर ने कहा, तुम लोगों का दिमाग ख़राब हो गया है, कोई नहीं जाएगा। मैं बरहम हो गया। बस हम जा रहे शोभी के साथ। बीतू ने यूं फ़खरिया कहा जैसे कोई ट्रॉफी जीत ली हो। तुम तो जाओगे इंडिया के चमचे। सफ़ीर बोला, हम इंडिया का चमचा है, अपने मुल्क का है। आप पाकिस्तान का चमचा नहीं है, खुदा के लिए। मैंने परेशान होकर कहा, ये तुम लोगों ने क्या चमचों की जंग शुरू कर दी? अब्दुल्ला हंसा। पिछले दिनों इंडिया पाकिस्तान का क्रिकेट मैच था। वैसे तो उन दोनों को क्रिकेट से ख़ास दिलचस्पी नहीं है, मगर एक दूसरे की मुखालफत में पूरा मैच देखा और पूरे मैच में लड़ते रहे। बात मुस्कुराने वाली थी, लेकिन इस वक्त मेरा मूड नहीं था। मैंने कहा, सफ़ीर, अयास, तुम लोग वापस जाओ और वसीम को संभालो। उसे कहना ये मेरा हुक्म है। वो कोई हरकत नहीं करेगा और इंडिया आने की कोशिश नहीं करेगा। सफ़ीर बोला, वो नहीं मानेगा। ओके, मैं राब्ता करके खुद उससे बात करूँगा। बानो, लैपटॉप वाला बैग दो। बानो ने सिर्फ बैग ही नहीं बल्कि अपने पास मौजूद सारी रकम निकाल कर दे दी। ये आपके काम आएगी। थैंक यू, मुझे वाकई इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। मैंने नोटों की गड्डियाँ भी लैपटॉप वाले बैग में डाल दी और उसे स्ट्रिप से शानों पर पहन लिया। बानो जज्बाती होकर मेरे बाजू से लग गई। ऐसा क्यों कहते हैं? मैं तो खुद आपकी एहसानमंद हूँ। वो कहते हुए रो पड़ी। एहसान कैसा? तुम भूल रही हो, अब तुम इस फैमिली का हिस्सा हो। मैंने उसका सर थपका, फिर सबसे कहा, अब्दुल्ला, सफ़ीर, अयास, अब बानो हमारी जिम्मेदारी है। इसका हर मुमकिन ख्याल रखना है। इन्हें कोई परेशानी नहीं होगी। अब्दुल्ला ने यकीन से कहा, बस बानो, अब जाओ और दुआ करना अल्लाह मुझे कामयाब वापस लाए। मैं बहुत दुआ करूँगी। वो आंसू पोंछते हुए पीछे हुई।
ایاز، سفیر اور عبداللہ باری باری میرے گلے لگ گئے۔ یکلخت میرا دل بوجھل ہو گیا تھا۔ اپنے ملک اور اپنی سرزمین آنے کی جو خوشی ملی تھی وہ کافور ہو گئی تھی، اور اب مجھے دوبارہ اسی سرزمین پر جانا تھا جہاں سوائے دشمنوں کے اور کوئی نہ تھا۔ عبداللہ نے کہا، جب آپ سعدیہ کو واپس حاصل کر لیں تو اس بار یہاں سے آپ کی واپسی کا بندوبست کریں گے۔ کوئی سورس ہے؟ تبھی تو کہہ رہا ہوں، آپ رابطے میں رہیے گا۔ ان کو بھی جلد جانا تھا اور مجھے تو یہاں سے جلد نکلنا ہی تھا۔ ابھی ہمیں ہیلی کاپٹر تک جانا تھا، وہ سب جانا چاہتے تھے لیکن میں نے منع کر دیا۔ ہمیں ایاز چھوڑنے جائے گا۔ ایاز خوش ہو گیا، وہ ایک طاقتور 4 وہیل ڈرائیو لے کر آیا۔ اس بار عبداللہ اور سفیر سے گلے مل کر اور بانو کا سر تھپک کر میں گاڑی میں آ گیا۔ بیتو بھی سنکاری کو لے آیا تھا۔ ہم روانہ ہوئے۔ عقب میں وہ لوگ کچھ دیر نظر آتے رہے، پھر تاریکی غالب آ گئی۔ ایاز ہر ممکن تیزی سے ڈرائیو کرا تھا۔ اسے ساتھ لانے کی وجہ بھی یہی تھی کہ اگر ہمیں غیر متوقع صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا تو ایاز ماہر ڈرائیور تھا، اور یہ گاڑی بھی بہت شاندار تھی۔ مجھے خیال آیا، شاہین کیسی ہے؟ بہت اچھی اور خوش ہے، آپ کو دعائیں دیتی ہے کہ آپ مل گئے۔ شاید شاہین جیسے پرخلوص لوگوں کی دعائیں ایسے وقت میں کام آتی ہیں جب میں بے بس ہو جاتا ہوں۔ میں نہیں سمجھتا کہ آپ کبھی بے بس ہوتے ہوں گے۔ نہیں یار، میں بھی انسان ہوں اور بہت بار بے بس ہوا ہوں۔ ہاں اتنا ہے کہ کبھی ہار نہیں مانی۔ یہی چیز آپ کو دوسروں سے منفرد کرتی ہے۔ چند منٹ بعد ہم اس جگہ پہنچ گئے۔ میں نے ایاز سے پہلے ہی گاڑی کی لائٹس بند کروا دی تھی۔ ہیلی کے پاس پہنچ کر گاڑی رکوا دی۔ ہم نیچے اترے۔ آس پاس تاریکی تھی۔ مجھے لگا وہاں سب کچھ ویسا ہی تھا جیسا میں چھوڑ کر گیا تھا۔ میں نے سب کو گاڑی کے پاس رکنے کو کہا اور خود دبے قدموں جھاڑیوں کی آڑ لیتے ہوئے ہیلی کی طرف بڑھا۔ دیو ہیکل پرندہ ساکت کھڑا تھا۔ میں نے پاس جا کر دیکھا، راج بدستور بندھا بیٹھا تھا۔ میں نے اطمینان کا سانس دیا اور ہلکی سی سیٹی بجائی۔ چند لمحے بعد وہ سب جھاڑیوں سے برآمد ہوئے۔ میں نے ہیلی کا دروازہ کھولا اور راج کو آزاد کیا۔ منہ سے کپڑا ہٹتے اس نے کہا، شہباز تم بہت دیر کر رہے ہو، مجھے صرف 2 گھنٹے کی آگیا ملی ہے۔ فکر مت کرو، اس میں سے صرف 1.5 گھنٹہ گزرا ہے، ابھی مہلت ہے، اور خبر یہ ہے کہ سنکاری کے ساتھ صرف میں اور میرا ساتھی جائے گا، تم یہیں رکو گے۔ اس نے جلدی سے کہا، تمہیں مجھے واپس لے جانا ہوگا۔ فی الحال تو میں نے ایسا نہیں سوچا۔ میرا لہجہ سرد ہو گیا۔ تمہیں معلوم ہے واپسی کے لیے بھی ایک پاسورڈ ہے، اگر پوچھنے پر وہ پاسورڈ نہیں دیا تو ہیلی کاپٹر مار گرایا جائے گا۔ تم جھوٹ بولتا ہے۔ بیتو آگے آیا اور اس نے راج کے منہ پر ہاتھ مارا۔ وہ تیش میں آ گیا تھا۔ راج وہ شخص تھا جس کی حویث اقتدار و دولت پر بیتو کا خاندان اور قبیلہ مارا گیا تھا۔ جب تک میں نے بیتو کو پیچھے کھینچا وہ اسے کئی ہاتھ رسید کر چکا تھا۔ راج کنور چلانے لگا، شہباز اسے روکو، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، میں اپنی ماں کی قسم کھاتا ہوں، میں سچ کہہ رہا ہوں۔ 1 منٹ شہباز صاحب، ایاز نے مداخلت کی، وقت نہیں ہے، کسی بھی وقت کوئی آ سکتا ہے، آپ اسے ساتھ لے جائیں، اور اگر اس نے غلط بیانی سے کام لیا ہو اور واپسی میں کسی نے پاسورڈ نہیں مانگا تو اسے ہیلی سے نیچے پھینک دیجیے گا۔ تم نے سن لیا راج؟ میں نے کہا، یہاں تمہارے پاس زندہ رہنے کا ایک چانس ہوگا، لیکن اگر ایسا نہیں ہوا جیسا تم کہہ رہے ہو تو میں یہی کروں گا۔ اس نے خوش کھوٹے پر زبان پھیری، میں نے جھوٹ نہیں کہا، تم دیکھ لو گے۔ میں نے سر ہلایا، ٹھیک ہے تم ساتھ چلو گے۔ سنکاری اپنی سیٹ پر بیٹھ گیا تھا۔ اس نے ہیلی کے پرزوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ شروع کر دی تھی۔ میرے اشارے پر سنکاری نے انجن اسٹارٹ کیا اور ایاز آخری بار گلے مل کر پیچھے ہوا تو بیتو خفگی سے بولا، ہم آپ کا کچھ نہیں لگتا، بس شوبی سے مل کے جا رہا ہے۔ کیوں نہیں لگتا دشمن ہے جاں؟ ایاز نے اسے گلے لگایا۔ اتنی دیر میں ہیلی کاپٹر کے پنکھے حرکت میں آ گئے۔ ذرا سی دیر میں ان کی رفتار اتنی تیز ہوئی کہ شور اور ہوا ناقابل برداشت ہو گئی۔ ایاز پیچھے ہٹا اور بیتو اندر آ گیا۔ دروازہ بند کیا تو ہوا سے نجات ملی، لیکن شور کانوں میں گھسا جا رہا تھا۔ ہیڈ فون پہن کر ذرا سکون ملا۔ سنکاری چلا چلا کر بیتو سے ہیڈ فون پہننے کو کہہ رہا تھا۔ بالآخر بات اس کی سمجھ میں آ گئی۔ ہوا کے ساتھ مٹی اڑ رہی تھی اور اب ایاز نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے اپنے پاس ایک پستول رکھا تھا اور باقی اسلحہ بیتو والے بیگ میں ڈال دیا تھا جس میں خودکار رائفلیں بھی تھیں۔ سنکاری نے اسٹک کھینچی تو ہیلی ڈولتا ہوا ہوا میں بلند ہو گیا۔ ذرا بلند ہوا تو ان لوگوں کے ہیولے دکھائی دے رہے تھے۔ میں جانتا تھا وہ مجھے نہیں دیکھ پا رہے تھے، لیکن پھر بھی میں نے ہاتھ ہلایا تھا۔ سنکاری نے ریڈیو آف کیا ہوا تھا، اس لیے اگر ہمیں پاکستان کے دفاعی حکام کی طرف سے وارننگ دی جا رہی تھی تو ہمیں علم نہ تھا۔ سنکاری نے 50 فٹ کی بلندی رکھتے ہوئے انڈین سرحد کی طرف بڑھنا شروع کیا۔ 1 منٹ بعد اس نے خبردار کیا، ہم بارڈر کے پاس ہیں۔ میں نے نیچے دیکھا، نیم تاریکی میں دریا کی وادی نظر آنے لگی تھی۔ اچانک کہیں عقب سے شعلہ چمکا۔ میں نے چلا کر سنکاری سے کہا، میزائل، بچو۔ سنکاری نے بے ساختہ انجن کو پاور دی اور ہیلی بہت کم بلندی پر بہت تیزی سے آگے بڑھا تھا۔ اس نے زمین کی طرف جانے کی بجائے دریا کی وادی کو ترجیح دی تھی، کیونکہ یہاں کسی چیز کے اچانک سامنے آنے کا امکان نہیں تھا۔ اتفاق کی بات تھی کہ میری نظر پڑ گئی، ورنہ اس ہیلی میں میزائل وارننگ سسٹم نہیں تھا۔ چند لمحوں میں ہیلی کی رفتار 200 کلومیٹر فی گھنٹہ تک پہنچ گئی تھی، مگر پیچھے لپکنے والا میزائل اس سے کہیں تیز رفتار تھا۔ راز کی بات بکواس ثابت ہوئی تھی کہ پاکستان کے پاس نیچے اڑنے والے ہیلی کاپٹرز کے خلاف کارروائی کے لیے میزائل نہیں ہے۔ اگرچہ خوشی کی بات تھی کہ میرے وطن کے محافظ غافل نہیں تھے، مگر ان کی مستعدی سے ہماری جان کے لالے پڑ گئے تھے۔
یقیناً اس ہیلی کو مارک کر لیا گیا تھا اور جیسے یہ دوبارہ فضا میں بلند ہوا اسے نشانہ بنا لیا گیا تھا۔ میں جھک کر دیکھ رہا تھا کہ میزائل کس طرف سے آ رہا تھا۔ اس وقت رات کی تاریکی کام آ رہی تھی، ورنہ دن کی روشنی میں اسے دیکھنا ممکن نہ تھا جب تک وہ بالکل پاس نہ آ جاتا، اور جب وہ پاس آتا تو اس کے بعد صرف اجل کی آمد باقی رہ جاتی۔ میزائل تقریباً 1 کلومیٹر پیچھے بائیں طرف سے آ رہا تھا۔ یہ لازماً پاکستانی سرزمین سے فائر کیا گیا تھا۔ میزائل بائیں طرف تقریباً 1 کلومیٹر پیچھے ہے۔ سنکاری فی الحال ہیلی کاپٹر کو سیدھا اڑا رہا تھا تاکہ رفتار میں کمی نہ آنے پائے۔ میزائل کہیں تیز رفتار اور کہیں پھرتیلا ہوتا ہے۔ ہم 99% خطرے میں تھے اور بچنے کا صرف 1% امکان تھا۔ میزائل بہت تیزی سے پاس آ رہا تھا۔ جب وہ چند سو گز دور رہ گیا تو میں نے سنکاری کو خبردار کیا۔ اس نے ہیلی لہرانا شروع کر دیا۔ باقیوں کا مجھے نہیں معلوم، لیکن میرا برا حال تھا۔ نیچے دریا کا پانی چمک رہا تھا۔ جب میں نے سنکاری کو خبردار کیا، اس کے مشکل سے آدھے منٹ بعد میزائل ہیلی کاپٹر کے بہت پاس آ گیا تھا اور ہیلی کے ساتھ ساتھ وہ بھی لہرا رہا تھا جیسے بین کی لہ پر سانپ لہراتا ہے۔ اب سنکاری عقبی طرف دیکھ کر خود میزائل سے بچنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے بیتو سے کہا، سیٹ بیلٹ باندھ لو۔ ہم نے باندھ لیا ہے۔ اس نے پرسکون لہجے میں کہا، شوبی آپ نیچے کود جاؤ، ادھر پانی ہے۔ میرے ذہن میں یہ خیال آیا تھا، مگر ایسا لگ رہا تھا کہ اس پر عمل کرنے کا وقت نہیں تھا۔ ہیلی جس طرح لہرا رہا تھا درست انداز میں کودنا ممکن نہیں تھا، اور پانی کے بجائے کہیں اور گرتے تو ہڈی پسلی لازمی ایک ہو جاتی۔ سنکاری نے بالکل پاس آنے والے میزائل سے بچنے کے لیے ہیلی لہرایا تھا کہ ایک دھماکہ ہوا۔ فضا شعلے سے روشن ہو گئی۔ ایک لمحے کو لگا کہ دھماکے سے ہیلی اور ہمارے بھی پرزے اڑ گئے تھے، مگر جب حواس بحال ہوئے تو ہیلی کاپٹر ٹھیک تھا اور پرواز کر رہا تھا۔ مگر اسی لمحے سنکاری چلایا، ہم ہٹ ہو گیا ہے۔ میں نے مڑ کر دیکھا تو ہیلی کاپٹر کے عقبی حصے سے شعلے نکل رہے تھے اور اس کی دم کا ایک حصہ اڑ گیا تھا۔ اب ہیلی کاپٹر از خود لہرا رہا تھا۔ کیبن میں جیسے زلزلہ آیا ہوا تھا۔ اگر کوئی اور میزائل پیچھے ہوتا تو اس کے لیے درست نشانہ لینا ممکن نہیں تھا۔ میں نے سیٹ کو سختی سے تھام رکھا تھا، حالانکہ اس کی ضرورت نہیں تھی۔ سیٹ بیلٹ نے مجھے جکڑا ہوا تھا۔ ہیلی جس طرح لہرا رہا تھا صاف لگ رہا تھا کہ وہ جلد کریش ہونے والا ہے۔ میں نے چلا کر سنکاری سے کہا، اسے پانی میں اتارنے کی کوشش کرو۔ نہیں کر سکتا، وہ اسٹک سے کشتی لڑتے ہوئے بولا، یہ میرے قابو میں نہیں ہے۔ زمین تیزی سے نزدیک آ رہی تھی۔ ہم دریا کی وادی میں تھے۔ گرم موسم کے باوجود دریا میں پوری طرح پانی نہیں تھا، کہیں یہ چوڑا تھا اور کہیں بس برائے نام پانی تھا۔ 100 کلومیٹر سے اوپر رفتار سے پانی میں گرنے سے بھی بس اتنا فائدہ ہوتا کہ ہیلی میں آگ نہیں لگ سکتی تھی۔ زمین اتنی قریب آ گئی تھی کہ ہیلی بس اب تب میں گرنے والا تھا۔ وہ دائیں طرف کٹ رہا تھا اور پانی بائیں طرف تھا۔ میں نے جھپٹ کر سنکاری کا اسٹک والا ہاتھ پکڑا اور اسے پوری قوت سے بائیں طرف کھینچا۔ ہیلی جھوم کر مڑا اور اگلے لمحے پانی کی سطح سے جا ٹکرایا۔ ایک دھماکہ ہوا اور ہر طرف اندھیرا پھیل گیا۔ دھماکے سے ہیلی زمین یا پانی سے ٹکرایا اور چاروں طرف اندھیرا ہوا تھا، مگر یہ اندھیرا ذہن کا نہیں تھا، سچ مچ اندھیرا ہو گیا تھا کیونکہ ہیلی پانی میں اتر گیا تھا۔ تصادم کے فوراً بعد دائیں طرف کی ٹوٹ جانے والی کھڑکی سے پانی کا دھارا اندر داخل ہوا تھا۔ اس وقت تک شور اتنا تھا کہ کچھ اور سنائی نہیں دے رہا تھا، مگر جیسے ہی گرنے کے بعد انجن بند ہوا شور بھی کم ہونے لگا اور مجھے بیتو کی آواز آئی۔ وہ چلا رہا تھا، شوبی آپ ٹھیک ہے؟ جواب دو۔ میں ٹھیک ہوں، تم ٹھیک ہو؟ ہاں، پر یہ بیلٹ نہیں کھل رہا۔ میرے برابر میں سنکاری گھگیائی ہوئی آوازیں نکالتے ہوئے اپنی سیٹ بیلٹ کھولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے سیٹ بیلٹ کھولی اور ڈولتے ہیلی کاپٹر میں توازن قائم رکھتے ہوئے پیچھے کی طرف بڑھا۔ اب مجھے راج کمار کی آواز آئی، وہ بھی واویلا مچا رہا تھا، اور یہ ایک پرفیکٹ کریش لینڈنگ ثابت ہوئی تھی جس میں سب بچ گئے تھے۔ پانی یہاں خاصا گہرا تھا کیونکہ ذرا سی دیر میں ہماری کمروں تک پانی آ گیا تھا۔ میں نے ٹٹول کر بیتو کی بیلٹ کھولی اور اس سے کہا، باہر نکلو۔ اس نے آزاد ہوتے ہیلی کا اپنی طرف والا سلائڈنگ ڈور کھولنے کی کوشش شروع کر دی۔ سنکاری فائدے میں رہا۔ اس کا سوئنگ ڈور تھا، مگر اس کے کھلتے ہی پانی کا تازہ ریلا اندر آیا تھا۔ میں نے سنکاری سے پوچھا، ہم کہاں ہیں؟ آف کورس دریا میں۔ اس نے کانپتی آواز میں کہا، میں ملک کا پوچھ رہا ہوں، انڈیا یا پاکستان؟ پتہ نہیں، اپنا حواس گم تھا، ادھر بھی ہو سکتا ہے اور ادھر بھی۔ ہیلی اب ٹک گیا تھا اور مزید نیچے نہیں جا رہا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ یہاں پانی 7-8 فٹ سے زیادہ گہرا نہیں تھا، البتہ پانی بہنے سے ڈول رہا تھا۔ راج چلا رہا تھا، مجھے نکالو یہاں سے، میں ڈوب جاؤں گا۔ تم اسی قابل ہے۔ بیتو نے اسے ڈانٹا، اپنا منہ بند کرو اور بھگوان سے اپنے پاپ کا معافی مانگو، ابھی تمہیں اس کے پاس جانا ہے۔ یہ چھوکرا کیا بولتا ہے؟ سنکاری گھبرا کر بولا اور ہیلی سے باہر نکل آیا۔ مجھے اس کی چیخ سنائی دی۔ اس نے چلانا شروع کر دیا، ہم کو بچاؤ، بائی گاڈ ہم تیرنا نہیں جانتا۔ میرا لیپ ٹاپ والا بیگ کسی قدر بھیگ گیا تھا، لیکن مجھے امید تھی کہ اس میں لیپ ٹاپ محفوظ رہے گا۔ اب میں اسلحے والا بیگ تلاش کر رہا تھا، مگر وہ نہیں مل رہا تھا۔ بیتو دروازہ کھول کر باہر نکل گیا تھا اور اب چلا چلا کر مجھے بھی باہر آنے کو کہہ رہا تھا۔ اچانک مجھے خیال آیا اور میں نے کانوں پر چڑھا ہیڈ فون اتار پھینکا۔ اب پتہ چلا کہ ہم سب کو چلا کر بات کیوں کرنا پڑ رہی تھی، کیونکہ ہیڈ فون کی وجہ سے آواز کانوں تک کم آ رہی تھی۔ میں نے بیتو سے بھی ہیڈ فون اتارنے کو کہا۔ میں اسلحے والا بیگ تلاش کر رہا ہوں اور اب چلانا بند کرو۔ شوبی وہ میرے پاس ہے، اسے میں کیسے چھوڑ سکتا ہے؟
अब हेली में 4 फुट तक पानी भर गया था। ये मेरे सीने तक आ गया था। राज ना जाने कहाँ था। उसकी अब आवाज़ नहीं आ रही थी, लेकिन जब मैं बाहर निकलने लगा तो उसने मेरी टांग पकड़ ली। भगवान के लिए शहबाज, मुझे भी निकालो, मैं डूब जाऊंगा। प्लास्टर वाली टांग के साथ उसके लिए तैरना मुमकिन नहीं था, मगर उस वक्त मुझे अपनी पड़ी थी। उसे कहाँ से बचाता। मैं टांग झटक कर आगे बढ़ा। बीतू इसकी इस पर खड़ा था। उसने हाथ बढ़ाकर मुझे खींचा क्योंकि हेली दूसरी तरफ झुक रहा था। मैंने नीचे देखा तो दरिया का पानी चमक रहा था। यहाँ आसमान कहीं कहीं साफ था, मगर चांद नहीं था। मैंने दरिया का मशरक़ी किनारा देखा। वो कोई 100 फुट दूर था। पानी सुस्त रवि से बह रहा था। संकारी भी हेलीकॉप्टर की स्केच से चिमटा हुआ था। बीतू ने असलहे वाला बैग शाने से टांग लिया। शोभी, जल्दी करो, इससे पहले कि कोई इधर को आए, हमको निकल जाना चाहिए। मैंने पलट कर देखा। राज कोने में खुद को पानी से ऊपर रखने की कोशिश कर रहा था। उसका सर और एक शाना पानी से बाहर था, बाकी जिस्म पानी में था। मैंने पानी में छलांग लगाई और बीतू से कहा, जल्दी निकलो। बीतू के पास असलहे वाला वजनी बैग था। वो उसे ही ले जाता तो काफ़ी था। मैंने संकारी से कहा, मेरे पास आओ, हम डूब जाएगा। वह हेली से चिमटते हुए बोला। जवाब में मैंने उसकी टांग पकड़कर खींची तो वो चीख मारकर पानी में गिरा। मैंने उसे घुमाकर उसकी गर्दन काबू में की और दूसरे हाथ से पानी काटते हुए किनारे की तरफ जाने लगा। बीतू मुझसे आगे था। यहाँ दरिया का पार्ट 100 गज से ज़्यादा चौड़ा नहीं था। दरहकीकत हम बिल्कुल वस्त में गिरे थे। 50 फुट के बाद मेरे पाँव ज़मीन से टकराने लगे थे। संकारी भी अब संभल गया था। किनारे से 30 फुट पहले पानी कम हो गया था। अब हम चलकर किनारे तक जा रहे थे। कहीं कहीं गड्ढे आ जाते तो हम गोता खा जाते। बीतू मुझसे पहले पहुंचा। उसने बैग रेत पर फेंका और पलट कर आया। फिर मुझसे संकारी को ले लिया। हम किनारे पर पहुंचे और रेत पर गिर गए। बीतू हाँप रहा था। मेरी भी सांस बेतरतीब थी, लेकिन संकारी, जिसे कुछ नहीं करना पड़ा था, उसकी हालत सबसे बुरी थी। वो यूं मुंह खोल खोल कर सांस ले रहा था जैसे सबसे ज्यादा मुशक्कत उसी ने की हो। मैं वापस जाने के लिए था कि बीतू ने मेरा हाथ पकड़ लिया। किधर को जाता है? मैं राज को नजरअंदाज करके हेलीकॉप्टर से निकल आया था। अगर मैं उसे मरने के लिए छोड़ देता तो वो उसका मुस्तहक था। उसे बचाना भी मुझ पर बिल्कुल फर्ज नहीं था, जबकि वो कई बार मुझे मारने की कोशिश कर चुका था। उस वक्त हमारा जल्द अज जल्द यहाँ से निकल जाना जरूरी था, क्योंकि हेलीकॉप्टर क्रैश मामूली वाक़या नहीं था और ये क्रैश मिसाइल की वजह से हुआ था। इसका मतलब था कि हम जिस मुल्क की हदूद में गिरे थे उसके लोग जल्द या बदेर यहाँ पहुँचने वाले थे। लेकिन इसके बावजूद मेरा दिल ना माना कि मैं उसे यूं बेबसी से मरने के लिए छोड़ जाऊं। मैंने बीतू को आगाह किया, मैं राज को लेने जा रहा हूँ, छोड़ दो शोभी, मर दे दो उस कुत्ते को। नहीं, वो आगे हमारे काम आएगा। अगर मैं बीतू को इंसानियत का भाषण देता और उससे बहस करता तो उसका वक्त ना था। बीतू ने मेरा बाजू छोड़ा तो मैंने लैपटॉप वाला बैग भी उतार कर उसे दे दिया। इसमें लैपटॉप है बीतू। ये कहकर मैंने पानी में छलांग लगाई और तैरता हुआ हेली की तरफ जाने लगा। हेलीकॉप्टर रफ्ता रफ्ता पानी में डूब रहा था। पानी में गिरने से उसे मजीद नुकसान नहीं हुआ था। उसके पर सलामत थे, बस दुम का एक हिस्सा उड़ गया था और एक तरफ खिड़की का शीशा टूट गया था। अपने वजन की वजह से वो कीचड़ में धंस रहा था। इसका अंदाजा उससे हुआ कि वो एक ही जगह था। मैं हेली तक पहुंचा और इसकी पकड़कर ऊपर चढ़ा। मैंने राज को आवाज़ दी, लेकिन उसकी तरफ से कोई जवाब ना आया। अंदर पानी भर गया था। राज का हेवला भी नजर नहीं आ रहा था। मैंने किनारे बैठकर अपने पाँव स्कीज में फंसाए और सांस रोकते हुए पुश्त के बल पानी में गया। मेरे हाथ राज को तलाश कर रहे थे। वो ना जाने कहाँ था। मुझे जाकर वापस आने में 5-6 मिनट तो लगे थे। अगर राज हमारे जाते ही डूब गया तो उसकी ज़िंदगी की तवक्को मुहाल थी। पता नहीं वो कहाँ था। मेरा सांस उखड़ने लगा था कि अचानक उसका हाथ मेरे हाथ में आ गया। मैंने ऊपर होते हुए उसे खींचा और सीधा होकर उसे पानी से बाहर निकाला। वो बेजान अंदाज में झूल रहा था। यहाँ उसके फेफड़ों में भर जाने वाला पानी रिवायती इब्तदाई इमदाद के तरीके से निकालना मुश्किल था, इसलिए मैंने आसान तरीका इख्तियार किया और उसे पेट के बल किनारे पर लिटा दिया। अब उसकी टांगें हेलीकॉप्टर के कैबिन के अंदर थी और बाकी धड़ बाहर झूल रहा था। उसका सर नीचे की तरफ था। मैंने उसकी पुश्त पर मुक्के मारे। इस तरह उसके पेट और फेफड़ों में भर जाने वाला पानी निकल जाता। चंद मुक्कों का कोई असर ना हुआ, लेकिन फिर उसने उल्टी की और खांसने लगा। वो ढीठ था, बच गया था। चंद लम्हे खांसने के बाद उसने आंखें खोली और खुद को उल्टा लटके पाकर गला फाड़कर चिल्लाया, खामोश रहो, तुम बच गए हो, मैं मर जाऊंगा। वो गिगिया कर बोला, अगर यही हरकतें रहीं तो मरोगे भी। मैंने कहा और पानी में उतरकर उसे नीचे खींचा तो वो ज़िबा करने वाले बकरे की तरह बिलबिलाया, मेरी टांग, उसे भूल जाओ और जान बच जाने पर अपने भगवान का शुक्रिया अदा करो। मैंने उसे भी संकारी की तरह गर्दन से पकड़ा और किनारे की तरफ खींचने लगा। चारों तरफ तारीकी थी और अगर कोई मुतवज्जो होता तो रोशनी के साथ आता। शायद आसपास कोई आबादी नहीं थी और फिर हेली बहुत बुलंदी से नहीं गिरा था, इसलिए दूर से नजर भी नहीं आया होगा। ये दरिया की नशेबी वादी मोड़ रहा था। धमाका भी ज़्यादा दूर तक नहीं सुना गया होगा। राज संकारी के मुकाबले में ज़्यादा वजनी था और अपना एक पाँव इस्तेमाल करने के काबिल भी नहीं था। फिर इतनी देर तक सांस रोकने से भी उसकी हालत बुरी हो रही थी। वो रह रहकर खांस रहा था, मुश्किल से सही, मगर मैं उसे किनारे तक लाने में कामयाब रहा। बीतू बादरे नाखास्ता आ गया और उसे खींचकर किनारे पर ले गया। उसे रेत पर फेंक कर वो मायूसी से बोला, बच क्या हरामी।
इंडियन फिल्मों की रिवायत के मुताबिक विलन सबसे आखिर में मरता है, बाज़ औक़ात हीरो के भी बाद मरता है। मैंने हाँफते हुए कहा। संकारी अब जान के बजाय अपने आने वाले मुस्तकबिल के लिए फिक्रमंद था। उसने रो देने वाले लहजे में कहा, तुम फिल्मों का बात करता है, इधर अपना फिल्म बनने वाला है, शूट आउट इन रावी वाला। मुझे हंसी आ गई। फिक्र मत करो, किसी को पता नहीं चलेगा, तुम बच गए हो, खामोशी से अपने घर चले जाओ। अभी ये हेलीकॉप्टर मिलेगा तो जल्द उसके सीरियल नंबर से पता चल जाएगा कि ये मेरा है। पुलिस और इंटेलिजेंस वाला सीधा मेरे घर आएगा। क्योंकि ये मेरा मसला नहीं था इसलिए मैंने इस पर सोचा नहीं था, मगर ये संकारी का मसला था, उसने सोच लिया था। मैंने कहा, फिलहाल तो यहाँ से निकलना है, उसके बाद सोचते हैं कि क्या करना है। मैंने बीतू से लैपटॉप वाला बैग लेकर पुश्त पर पहन लिया। असलहे वाला बैग बीतू ने उठा लिया था। मेरा पिस्तौल पानी में अच्छी तरह भीगा था, मगर ये 1 नंबर स्मिथ एंड विल्सन था, इसलिए उम्मीद थी कि यह काम करेगा। अलबत्ता बाद में इसकी सफाई ज़रूरी थी। दरिया का पानी सर्द था, मगर बाहर आए तो गर्मी थी और कपड़े मुश्किल से 10 मिनट में खातिर खा खुश्क हो गए। राज की हालत बेहतर थी, मगर उसकी खांसी जारी थी। इस मामले में वो एहतियात से भी काम नहीं ले रहा था। उसकी बाआवाज़ बुलंद खांसी यकीनन इस सन्नाटे में खासी दूर तक सुनी जा रही होगी, इसलिए बीतू ने उसे खबरदार किया, अपना खांसी बंद करो वरना गला दबाकर बंद कर देगा। मैं खांसी कैसे रोकूं? यह हक बजाने में। मैंने राज से कहा, इसलिए बेहतर है कि इसके कहने पर अमल करो। बीतू ने कहा, इस मुर्दे को कौन ले जाएगा? इसे संकारी पायलट करेगा। मैंने कहा, संकारी अब अपने हेलीकॉप्टर का मातम कर रहा था, वो उसका जरिया रोजगार था और अब ये पानी में पड़ा था। उसने हसरत से कहा, हम दूसरा नहीं ले सकता, ये दिलाएगा। मैंने राज की तरफ इशारा किया, ये इतना दौलतमंद है कि ऐसे 10 हेलीकॉप्टर्स दिलवा सकता है। संकारी ने सर्द आह भरी, कोई फ़ायदा नहीं होगा, मुझे एजेंसी वाला ले जाएगा। मैं और बीतू सारे बैग्स लाद चुके थे। बीतू ने एक पिस्तौल निकाल लिया था। उसका बैग वाटर प्रूफ था, इसलिए असलहा भीगने से महफूज रहा था। मुझे पता चला तो मैंने अपना पिस्तौल वापस रखकर साइलेंसर वाला ले लिया। उसका बस यही इजाफी मैगजीन रह गया था। उसी लम्हे एक तरफ से बादल हटे और चांद निकल आया। उससे हमें सिमत का तयन करने में आसानी हुई। चांद मशरक़ की तरफ था और ये शायद 7 या 8 तारीख का चांद था। मैंने राज का बाजू पकड़कर उसे उठाया और दूसरी तरफ से संकारी ने उसको संभाल लिया। हम दरिया की ढलान पर ऊपर चढ़ने लगे। किनारा कम से कम भी 30 फुट ऊंचा था। इंडिया ने अपनी तरफ के पुश्ते बहुत ऊंचे रखे थे और शदीद सैलाब की सूरत में शायद ही पानी उन तक आता होगा। नीचे दरिया की मखसूस रेत थी जिस पर चलना आसान नहीं था। पाँव रखते ये दबती और फिसलती थी। ऐसा लग रहा था हम खुश्क दलदल पर चल रहे हों। राज की हालत अच्छी नहीं थी, उसने सारा बोझ हम दोनों पर डाल रखा था। किनारे तक आते आते सबकी हालत बुरी हो गई सिवाय बीतू के, क्योंकि वो सिर्फ बैग संभाले हमारे पीछे आ रहा था। उसने इखलाकन भी राज को सहारा देने की कोशिश नहीं की। उसका बस चलता तो वो उसे वापस पानी में धक्का दे देता। पुश्ते पर पहुंचकर मैंने राज को छोड़ा और वो वहीं कराहते हुए ज़मीन पर ढेर हो गया। मैंने आसपास देखा। फिलहाल तो दूर दूर तक कोई नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन ये बात यकीनी थी कि हम सरहद से ज़्यादा दूर नहीं थे और यहाँ सिक्योरिटी फोर्स का गश्त जारी रहता होगा। किसी भी वक्त कोई आ सकता था और यहाँ भागने की जगह नहीं थी। दरिया की दूसरी तरफ दूर तक मैदान था जिसमें जा बजा झाड़ियाँ थी। ऐसी झाड़ियाँ मुझे उस वक्त भी मिली थी जब मैं गलती से रास्ता भटक कर इंडिया पहुँच गया था। चांद की रोशनी इतनी थी कि रास्ता नजर आ रहा था। चंद मिनट के आराम के बाद मैंने राजू संकारी से कहा, बस उठ जाओ, हमें आगे जाना है। मैं नहीं उठ सकता, मुझ में हिम्मत नहीं है। राज बोला, इस सूरत में मैं तुम्हें जिंदा छोड़कर जाने का खतरा मोल नहीं ले सकता। मैंने पिस्तौल निकालकर उसकी तरफ सीधा किया तो उसने हरकत ना की और मुस्कुराने लगा। शहबाज, मैं जान गया हूँ तुम इंतहाई अशद ज़रूरत के वक्त ही किसी की जान लेते हो, पर हम तो ले सकता है। बीतू गुर्राया, चलता है या इधर ही तेरा मर्डर कर दे। होली क्राइस्ट, हम अपनी आंख तो बंद कर ले। संकारी ने सीने पर क्रॉस बनाया। बेहतर होगा इसे उठाओ। मैंने राज की तरफ इशारा किया तो संकारी ने बादल नाखास्ता को सहारा देकर खड़ा किया। राज चलने में जानबूझकर सुस्ती कर रहा था, मगर जब बीतू ने अपने पिस्तौल से उसका शाना बजाया तो उसकी सारी सुस्ती दूर हो गई। उसने बिलबिला कर कहा, शहबाज, ये आदमी बहुत जालिम है। इसके बरक्स ये तुम्हारे साथ बहुत रहमदिली का मुजाहरा कर रहा है। इसका सारा खानदान और कबीला तुम लोगों की हवस और सफाकी की भेंट चढ़ गया था। वो चौंका, इसका ताल्लुक कबायलियों से है? हाँ, ये तब से मेरे साथ है। राज ने मुझे मशकूक अंदाज में देखा। तुम्हें इससे क्या दिलचस्पी है? ये मेरा साथी है, मेरा मतलब है अपना मतलब अपने पास रखो और मुंह बंद करके चलो। मैंने सख्ती से कहा। हम झाड़ियों तक पहुंच गए। अगर यहाँ कोई होता तो हमारी आवाज़ें सुन सकता था। अब बिल्कुल खामोशी से चलना है। कोशिश करनी है कि चलने में कोई आवाज़ ना हो। मेरी बात समझ रहे हो ना? राज ने सर हिला दिया। इस दौरान मैं चांद बादलों के पीछे छुप गया था। अब यहाँ तारीकी थी, इसलिए मैं फूंक फूंक कर कदम रख रहा था। बाकी सब भी मेरे पीछे थे। कुछ देर में आंखें काम करने लगी तो चांद निकल आया। मैंने फैसला किया कि जब चांद होगा तब हम सफ़र करेंगे और तारीकी में रुक जाएंगे। जैसे ही रुकते राज और संकारी बैठ जाते। एक बार वो बैठे तो मैंने कहा, ज़मीन पर हाथ मारते रहो, यहाँ सांप भी हो सकते हैं। स्नेक?
سنکاری گڑبڑا کر بولا، کدھر ہے نہیں پر ہو سکتا ہے وہ بے خبری میں تمہاری طرف آ سکتا ہے، اس لیے زمین پر ہاتھ مارتے رہو، تب تو وہ جان کر آئے گا۔ سنکاری نے سادگی سے کہا تو مجھے ہنسی آ گئی۔ نہیں، سانپ ہمیشہ بے خبری میں انسان کے پاس آتا ہے اور پھر اس کے حرکت کرنے پر بے اختیار ڈس لیتا ہے۔ سانپ زمین پر ہلکی سی دھمک بھی سن لیتا ہے، اگر اسے کہیں سے دھمک ملتی ہے تو وہ اس کی طرف جانے سے گریز کرتا ہے۔ یہ سن کر سنکاری اور راج جلدی جلدی زمین پر ہاتھ مارنے لگے۔ میزائل سے بچنے کے لیے ہم نے شمال کا رخ کیا تھا اور ہمیں 1 منٹ سے زیادہ کا وقت نہیں ملا تھا۔ اس کے بعد بھی ہیلی نے شاید 2-3 منٹ پرواز کی تھی اور پھر کریش ہوا تھا۔ اس کا مطلب تھا ہم اس جگہ سے شاید 20 کلومیٹر سے زیادہ دور نہیں آئے تھے۔ میں نے ذہن میں نقشہ تازہ کرنے کی کوشش کی، لیکن مجھے ٹھیک سے یاد نہیں ہے کہ شمال کی طرف راوی انڈیا میں بہتا تھا یا پاکستان میں۔ شوبی، چلنے کا نہیں ہے کیا؟ ہاں چلو، میں نے کہا اور بازو تھام کر راج کو کھڑا کیا۔ اس بار بھی میں نے اسے سہارا دیا تھا۔ مجھے راوی کا مقام تو یاد نہیں آیا تھا، لیکن نقشے پر اس علاقے میں ایک انڈین سڑک یاد آئی تھی جو سرحد سے مشکل سے 2 کلومیٹر کے فاصلے پر تھی۔ اگر ہم انڈیا میں تھے تو یہ سڑک ملنی چاہیے تھی اور سڑک پر کوئی نہ کوئی ٹریفک ہوگا۔ گاڑی مل جاتی تو ہم بآسانی یہاں سے نکل جاتے۔ 15 منٹ میں ہم نے شاید 1 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا تھا کہ دوبارہ اندھیرا ہو گیا۔ ہم آرام کرنے کو بیٹھے تھے کہ مجھے خیال آیا۔ میں نے لیپ ٹاپ والا بیگ کمر سے اتارا۔ یہ اوپر سے خشک ہو گیا تھا۔ یہ بہت اعلیٰ درجے کے پیراشوٹ کپڑے سے بنا ہوا تھا۔ اس کے باوجود پانی اندر جا سکتا تھا، لیکن جب میں نے لیپ ٹاپ نکالا تو وہ مکمل طور پر خشک تھا۔ مجھے خوشگوار حیرت ہوئی۔ بیگ کے اندر ذرا بھی نمی نہ تھی۔ لیپ ٹاپ کے ساتھ کرنسی کی گڈیاں اور انٹرنیٹ ڈیوائس بھی خشک تھی۔ میں نے لیپ ٹاپ کھولا تو اس کی اسکرین فوراً روشن ہو گئی۔ میں نے سکون کا سانس لے کر انٹرنیٹ ڈیوائس لگائی تو چند لمحے کے بعد اس کی روشنی جلنے لگی۔ یہ اس بات کا اشارہ تھا کہ یہاں انٹرنیٹ کے سگنلز دستیاب تھے۔ مشکل سے 1 منٹ میں انٹرنیٹ کنیکشن آن ہو گیا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے فوراً عبداللہ کا نمبر ملایا۔ وہ شاید منتظر تھا۔ اس نے بیل مکمل ہونے سے پہلے کال ریسیو کر لی۔ آپ؟ ہاں، پہنچ گئے۔ میں نے مبہم انداز میں کہا، مسئلہ ہو گیا تھا، پرندہ پانی میں اتر گیا، ہم سب ٹھیک ہیں جناب۔ ایاز نے دیکھ لیا تھا، نیچے سے روشنی کی لکیر لپکی تھی۔ اس کے بعد سے ہم سب بہت پریشان تھے۔ تم لوگ فوراً واپس جاؤ اور وسیم کو کسی بھی جذباتی قدم سے روکو۔ ہم واپس جا رہے ہیں۔ سفیر مسلسل وسیم سے رابطے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسی لمحے سفیر کی آواز آئی۔ اس نے دھاڑ کر کہا، کال کیوں نہیں ریسیو کرا تھا؟ ہاں، سب سوتیلے ہیں، ایک تو ہی تو سگا ہے۔ شہباز آیا تھا پھر واپس چلا گیا۔ وہی ایک سگا ہے نا؟ ہاں، سعدی کو بڑے کوبر نے اٹھوایا ہے۔ شہباز کی بات ہوئی ہے اس سے، وہ کل تک اس کے پاس پہنچ جائے گی۔ شہباز کی کال آئی ہے۔ اچھا۔ سفیر نے ایک اور عبداللہ سے موبائل لے کر مجھے وسیم کا نمبر بتایا۔ اس الو کے پٹھے سے بات کر۔ میں نے نمبر کاٹ کر وسیم کا نمبر ملایا۔ میں بلوٹوتھ ہینڈ فری کی مدد سے بات کر رہا تھا، اس لیے میں لیپ ٹاپ وہیں چھوڑ کر ان لوگوں سے ذرا دور چلا گیا تاکہ وہ میری گفتگو نہ سن سکیں۔ واپس آ کر میں نے دوبارہ کال ملائی اور وسیم نے ریسیو کی۔ یہ آپ نے کیا کیا؟ آپ واپس کیوں چلے گئے؟ بڑے کنور کی شرط یہی تھی۔ میں نے اسے دھوکہ دیا اور 2 دن کا وقت مانگا۔ میری کوشش ہے کہ 12 گھنٹے سے پہلے وہاں پہنچ جاؤں اور راستے میں ہی سعدی کو واپس حاصل کر لوں۔ آپ اور پیتو ہیں، کاش میں بھی آ سکتا۔ ہرگز نہیں، تم میں سے کوئی بھی میرے حکم کے خلاف اس طرف نہیں آئے گا۔ میں اور پیتو کافی ہیں۔ شہباز صاحب، آپ جانتے ہیں وہ ماں بننے والی ہے۔ وسیم کی آواز بھر آ گئی۔ میں جانتا ہوں یار، اور بڑے کوور کو بھی خبردار کر دیا ہے۔ وہ بہرحال اس کا بھائی ہے۔ اس نے کہا ہے کہ وہ لانے والوں سے کہے گا کہ شادی کے اس حوالے سے بھی خاص خیال رکھیں۔ اسے شادی کے بارے میں پتہ کیسے چلا؟ دبئی میں شادی کو کسی انڈین نے دیکھ لیا تھا، شاید اسی سے پتہ چلا تھا، لیکن اس نے کچھ نہیں کیا تھا۔ اگر میں واپس نہ آتا تو وہ اب بھی شادی کو نہ چھڑتا۔ وہ خوش ہے کہ شادی اپنے گھر میں خوش ہے۔ خوش ہے؟ یہ محبت ہے اس کی اپنی بہن سے؟ تم اسے ہمارے پیمانے سے مت ناپو، یہ ایلیٹ کلاس ہے، ان کی محبت کے پیمانے بھی الگ ہوتے ہیں۔ ابھی کدھر ہیں ہم؟ میرا اندازہ ہے کہ لکیر کی دوسری طرف ہیں، مگر کنفرم نہیں ہے۔ سفیر بتا رہا تھا کہ آپ کو ہٹ کیا گیا ہے؟ ہاں، بڑی خوفناک صورتحال تھی، بس اوپر والے نے رحم کیا۔ میں پھر بات کروں گا، ابھی تو یہی بتانے کے لیے کال کی تھی۔ ایک بار پھر وارننگ دے رہا ہوں، مجھ سے پوچھے بغیر کوئی قدم نہ اٹھایا جائے۔ آپ بے فکر رہیں، میں اب ٹھیک ہوں، اسلام آباد کے پاس پہنچ گیا ہوں۔ وہ لوگ بھی پیچھے بگتے جھکتے آ رہے ہیں۔ تیار ہو جاؤ، سفیر سخت غصے میں ہے۔ میں نے کال کاٹ دی اور ڈیوائس نکال کر لیپ ٹاپ دوبارہ بیگ میں ڈال دیا۔ اس کی بیٹری شاندار قسم کی تھی، ابھی بھی 3/4 بیٹری تھی، جبکہ میں اسے 1.5 گھنٹے سے زیادہ استعمال کر چکا تھا۔